जानिसार ड्रामा के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि दुआ हॉस्पिटल चेकअप करवाने जाती है, जिस पर वो फिज़ा को भी कहती है कि तुम भी मेरे साथ चलो, तुम भी अपना चेकअप करवा लेना। तो फिज़ा उसे कहती है कि जिस लिए मैंने हॉस्पिटल जाना था, अब वो मकसद मेरा नहीं रहा, तो तुम अकेली ही चली जाओ। जब वो हॉस्पिटल जाती है तो वहाँ फराज भी मौजूद होता है और वो दुआ से बात करने की कोशिश करता है, जिस पर दुआ उसे इग्नोर करती है तो वो उसका हाथ पकड़ लेता है। इसी दौरान नौशेनवा भी वहां आ जाता है और वो दुआ को सरफराज के साथ देख लेता है। अब आप देखेंगे कि कशमाला नौशेनवा को भड़काती है और कहती है कि आप यहाँ उसका शोक मना रहे हैं और वो सरफराज के साथ घूम फिर रही है और उसके साथ शादी करने की प्लानिंग कर रही है। मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि आप उसे तलाक देकर फारग कर दें ताकि वो जो चाहती है वो कर सके। तो नौशेनवा उसे कहता है कि आप मेरे मामला से दूर रहें, मैं उसे तलाक नहीं दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। आप दुआ सरफराज से रेस्टोरेंट में मिलती है और वो एक चाल चलती है और उसे कहती है कि तुम मेरे साथ शादी करना चाहते हो, जबकि तुम्हें पता है कि मैं नौशेनवा के निकाह में हूँ। तो वो उसे कहता है कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। जिस पर दुआ उसे कहती है तो ठीक है, मैं तुमसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ। जानिसार ड्रामा के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि दुआ हॉस्पिटल चेकअप करवाने जाती है, जिस पर वो फिज़ा को भी कहती है कि तुम भी मेरे साथ चलो, तुम भी अपना चेकअप करवा लेना। तो फिज़ा उसे कहती है कि जिस लिए मैंने हॉस्पिटल जाना था, अब वो मकसद मेरा नहीं रहा, तो तुम अकेली ही चली जाओ। जब वो हॉस्पिटल जाती है तो वहाँ फराज भी मौजूद होता है और वो दुआ से बात करने की कोशिश करता है, जिस पर दुआ उसे इग्नोर करती है तो वो उसका हाथ पकड़ लेता है। इसी दौरान नौशेनवा भी वहाँ आ जाता है और वो दुआ को सरफराज के साथ देख लेता है। अब आप देखेंगे कि कशमाला नौशेनवा को भड़काती है और कहती है कि आप यहाँ उसका शोक मना रहे हैं और वो सरफराज के साथ घूम फिर रही है और उसके साथ शादी करने की प्लानिंग कर रही है। मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि आप उसे तलाक देकर फारग कर दें ताकि वो जो चाहती है वो कर सके। तो नौशेनवा उसे कहता है कि आप मेरे मामला से दूर रहें, मैं उसे तलाक नहीं दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। आप दुआ सरफराज से रेस्टोरेंट में मिलती है और वो एक चाल चलती है और उसे कहती है कि तुम मेरे साथ शादी करना चाहते हो, जबकि तुम्हें पता है कि मैं नौशेनवा के निकाह में हूँ। तो वो उसे कहता है कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। जिस पर दुआ उसे कहती है तो ठीक है, मैं तुमसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ। जानिसार ड्रामा के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि दुआ हॉस्पिटल चेकअप करवाने जाती है, जिस पर वो फिज़ा को भी कहती है कि तुम भी मेरे साथ चलो, तुम भी अपना चेकअप करवा लेना। तो फिज़ा उसे कहती है कि जिस लिए मैंने हॉस्पिटल जाना था, अब वो मकसद मेरा नहीं रहा, तो तुम अकेली ही चली जाओ। जब वो हॉस्पिटल जाती है तो वहाँ फराज भी मौजूद होता है और वो दुआ से बात करने की कोशिश करता है, जिस पर दुआ उसे इग्नोर करती है तो वो उसका हाथ पकड़ लेता है। इसी दौरान नौशेनवा भी वहाँ आ जाता है और वो दुआ को सरफराज के साथ देख लेता है। अब आप देखेंगे कि कशमाला नौशेनवा को भड़काती है और कहती है कि आप यहाँ उसका शोक मना रहे हैं और वो सरफराज के साथ घूम फिर रही है और उसके साथ शादी करने की प्लानिंग कर रही है। मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि आप उसे तलाक देकर फारग कर दें ताकि वो जो चाहती है वो कर सके। तो नौशेनवा उसे कहता है कि आप मेरे मामला से दूर रहें, मैं उसे तलाक नहीं दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। आप दुआ सरफराज से रेस्टोरेंट में मिलती है और वो एक चाल चलती है और उसे कहती है कि तुम मेरे साथ शादी करना चाहते हो, जबकि तुम्हें पता है कि मैं नौशेनवा के निकाह में हूँ। तो वो उसे कहता है कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। जिस पर दुआ उसे कहती है तो ठीक है, मैं तुमसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ। जानिसार ड्रामा के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि दुआ हॉस्पिटल चेकअप करवाने जाती है, जिस पर वो फिज़ा को भी कहती है कि तुम भी मेरे साथ चलो, तुम भी अपना चेकअप करवा लेना। तो फिज़ा उसे कहती है कि जिस लिए मैंने हॉस्पिटल जाना था, अब वो मकसद मेरा नहीं रहा, तो तुम अकेली ही चली जाओ। जब वो हॉस्पिटल जाती है तो वहाँ फराज भी मौजूद होता है और वो दुआ से बात करने की कोशिश करता है, जिस पर दुआ उसे इग्नोर करती है तो वो उसका हाथ पकड़ लेता है। इसी दौरान नौशेनवा भी वहाँ आ जाता है और वो दुआ को सरफराज के साथ देख लेता है। अब आप देखेंगे कि कशमाला नौशेनवा को भड़काती है और कहती है कि आप यहाँ उसका शोक मना रहे हैं और वो सरफराज के साथ घूम फिर रही है और उसके साथ शादी करने की प्लानिंग कर रही है। मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि आप उसे तलाक देकर फारग कर दें ताकि वो जो चाहती है वो कर सके। तो नौशेनवा उसे कहता है कि आप मेरे मामला से दूर रहें, मैं उसे तलाक नहीं दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। आप दुआ सरफराज से रेस्टोरेंट में मिलती है और वो एक चाल चलती है और उसे कहती है कि तुम मेरे साथ शादी करना चाहते हो, जबकि तुम्हें पता है कि मैं नौशेनवा के निकाह में हूँ। तो वो उसे कहता है कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। जिस पर दुआ उसे कहती है तो ठीक है, मैं तुमसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ।
جانشاہ ड्रामा के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि दुआ हॉस्पिटल चेकअप करवाने जाती है, जिस पर वो फिज़ा को भी कहती है कि तुम भी मेरे साथ चलो, तुम भी अपना चेकअप करवा लेना। तो फिज़ा उसे कहती है कि जिस लिए मैंने हॉस्पिटल जाना था अब वो मकसद मेरा नहीं रहा, तो तुम अकेली ही चली जाओ। जब वो हॉस्पिटल जाती है तो वहाँ फराज भी मौजूद होता है और वो दुआ से बात करने की कोशिश करता है, जिस पर दुआ उसे इग्नोर करती है तो वो उसका हाथ पकड़ लेता है। इसी दौरान नौशेनवा भी वहाँ आ जाता है और वो दुआ को सरफराज के साथ देख लेता है। अब आप देखेंगे कि कशमाला नौशेनवा को भड़काती है और कहती है कि आप यहाँ उसका सोग मना रहे हैं और वो सरफराज के साथ घूम फिर रही है और उसके साथ शादी करने की प्लानिंग कर रही है। मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि आप उसे तलाक देकर फारग कर दें ताकि वो जो चाहती है वो कर सके। तो नौशेनवा उसे कहता है कि आप मेरे मामला से दूर रहें, मैं उसे तलाक नहीं दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। आप दुआ सरफराज से रेस्टोरेंट में मिलती है और वो एक चाल चलती है और उसे कहती है कि तुम मेरे साथ शादी करना चाहते हो जबकि तुम्हें पता है कि मैं नौशेनवा के निकाह में हूँ। तो वो उसे कहता है कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। जिस पर दुआ उसे कहती है तो ठीक है, मैं तुमसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ। जानिसार ड्रामा के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि दुआ हॉस्पिटल चेकअप करवाने जाती है, जिस पर वो फिज़ा को भी कहती है कि तुम भी मेरे साथ चलो, तुम भी अपना चेकअप करवा लेना। तो फिज़ा उसे कहती है कि जिस लिए मैंने हॉस्पिटल जाना था अब वो मकसद मेरा नहीं रहा, तो तुम अकेली ही चली जाओ। जब वो हॉस्पिटल जाती है तो वहाँ फराज भी मौजूद होता है और वो दुआ से बात करने की कोशिश करता है, जिस पर दुआ उसे इग्नोर करती है तो वो उसका हाथ पकड़ लेता है। इसी दौरान नौशेनवा भी वहाँ आ जाता है और वो दुआ को सरफराज के साथ देख लेता है। अब आप देखेंगे कि कशमाला नौशेनवा को भड़काती है और कहती है कि आप यहाँ उसका सोग मना रहे हैं और वो सरफराज के साथ घूम फिर रही है और उसके साथ शादी करने की प्लानिंग कर रही है। मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि आप उसे तलाक देकर फारग कर दें ताकि वो जो चाहती है वो कर सके। तो नौशेनवा उसे कहता है कि आप मेरे मामला से दूर रहें, मैं उसे तलाक नहीं दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। आप दुआ सरफराज से रेस्टोरेंट में मिलती है और वो एक चाल चलती है और उसे कहती है कि तुम मेरे साथ शादी करना चाहते हो जबकि तुम्हें पता है कि मैं नौशेनवा के निकाह में हूँ। तो वो उसे कहता है कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। जिस पर दुआ उसे कहती है तो ठीक है, मैं तुमसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ। जानिसार ड्रामा के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि दुआ हॉस्पिटल चेकअप करवाने जाती है, जिस पर वो फिज़ा को भी कहती है कि तुम भी मेरे साथ चलो, तुम भी अपना चेकअप करवा लेना। तो फिज़ा उसे कहती है कि जिस लिए मैंने हॉस्पिटल जाना था अब वो मकसद मेरा नहीं रहा, तो तुम अकेली ही चली जाओ। जब वो हॉस्पिटल जाती है तो वहाँ फराज भी मौजूद होता है और वो दुआ से बात करने की कोशिश करता है, जिस पर दुआ उसे इग्नोर करती है तो वो उसका हाथ पकड़ लेता है। इसी दौरान नौशेनवा भी वहाँ आ जाता है और वो दुआ को सरफराज के साथ देख लेता है। अब आप देखेंगे कि कशमाला नौशेनवा को भड़काती है और कहती है कि आप यहाँ उसका सोग मना रहे हैं और वो सरफराज के साथ घूम फिर रही है और उसके साथ शादी करने की प्लानिंग कर रही है। मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि आप उसे तलाक देकर फारग कर दें ताकि वो जो चाहती है वो कर सके। तो नौशेनवा उसे कहता है कि आप मेरे मामला से दूर रहें, मैं उसे तलाक नहीं दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। आप दुआ सरफराज से रेस्टोरेंट में मिलती है और वो एक चाल चलती है और उसे कहती है कि तुम मेरे साथ शादी करना चाहते हो जबकि तुम्हें पता है कि मैं नौशेनवा के निकाह में हूँ। तो वो उसे कहता है कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। जिस पर दुआ उसे कहती है तो ठीक है, मैं तुमसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ। जानिसार ड्रामा के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि दुआ हॉस्पिटल चेकअप करवाने जाती है, जिस पर वो फिज़ा को भी कहती है कि तुम भी मेरे साथ चलो, तुम भी अपना चेकअप करवा लेना। तो फिज़ा उसे कहती है कि जिस लिए मैंने हॉस्पिटल जाना था अब वो मकसद मेरा नहीं रहा, तो तुम अकेली ही चली जाओ। जब वो हॉस्पिटल जाती है तो वहाँ फराज भी मौजूद होता है और वो दुआ से बात करने की कोशिश करता है, जिस पर दुआ उसे इग्नोर करती है तो वो उसका हाथ पकड़ लेता है। इसी दौरान नौशेनवा भी वहाँ आ जाता है और वो दुआ को सरफराज के साथ देख लेता है। अब आप देखेंगे कि कशमाला नौशेनवा को भड़काती है और कहती है कि आप यहाँ उसका सोग मना रहे हैं और वो सरफराज के साथ घूम फिर रही है और उसके साथ शादी करने की प्लानिंग कर रही है। मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि आप उसे तलाक देकर फारग कर दें ताकि वो जो चाहती है वो कर सके। तो नौशेनवा उसे कहता है कि आप मेरे मामला से दूर रहें, मैं उसे तलाक नहीं दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। आप दुआ सरफराज से रेस्टोरेंट में मिलती है और वो एक चाल चलती है और उसे कहती है कि तुम मेरे साथ शादी करना चाहते हो जबकि तुम्हें पता है कि मैं नौशेनवा के निकाह में हूँ। तो वो उसे कहता है कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। जिस पर दुआ उसे कहती है तो ठीक है, मैं तुमसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ।
جانشاہ ڈرامہ کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ دعا ہاسپٹل چیک اپ کروانے جاتی ہے، جس پر وہ فضا کو بھی کہتی ہے کہ تم بھی میرے ساتھ چلو، تم بھی اپنا چیک اپ کروا لینا۔ تو فضا اسے کہتی ہے کہ جس لیے میں نے ہاسپٹل جانا تھا اب وہ مقصد میرا نہیں رہا، تو تم اکیلی ہی چلی جاؤ۔ جب وہ ہاسپٹل جاتی ہے تو وہاں فراز بھی موجود ہوتا ہے اور وہ دعا سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس پر دعا اسے اگنور کرتی ہے تو وہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ اسی دوران نوشینوا بھی وہاں آ جاتا ہے اور وہ دعا کو سرفراز کے ساتھ دیکھ لیتا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ کشمالا نوشینوا کو بھڑکاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ یہاں اس کا سوگ منا رہے ہیں اور وہ سرفراز کے ساتھ گھوم پھر رہی ہے اور اس کے ساتھ شادی کرنے کی پلاننگ کر رہی ہے۔ میں نے تو آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ آپ اسے طلاق دے کر فارغ کر دیں تاکہ وہ جو چاہتی ہے وہ کر سکے۔ تو نوشینوا اسے کہتا ہے کہ آپ میرے معاملات سے دور رہیں، میں اسے طلاق نہیں دوں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ آپ دعا سرفراز سے ریسٹورانٹ میں ملتی ہے اور وہ ایک چال چلتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تم میرے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہو جبکہ تمہیں پتہ ہے کہ میں نوشینوا کے نکاح میں ہوں۔ تو وہ اسے کہتا ہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جس پر دعا اسے کہتی ہے تو ٹھیک ہے، میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جانشاہ ڈرامہ کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ دعا ہاسپٹل چیک اپ کروانے جاتی ہے، جس پر وہ فضا کو بھی کہتی ہے کہ تم بھی میرے ساتھ چلو، تم بھی اپنا چیک اپ کروا لینا۔ تو فضا اسے کہتی ہے کہ جس لیے میں نے ہاسپٹل جانا تھا اب وہ مقصد میرا نہیں رہا، تو تم اکیلی ہی چلی جاؤ۔ جب وہ ہاسپٹل جاتی ہے تو وہاں فراز بھی موجود ہوتا ہے اور وہ دعا سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس پر دعا اسے اگنور کرتی ہے تو وہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ اسی دوران نوشینوا بھی وہاں آ جاتا ہے اور وہ دعا کو سرفراز کے ساتھ دیکھ لیتا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ کشمالا نوشینوا کو بھڑکاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ یہاں اس کا سوگ منا رہے ہیں اور وہ سرفراز کے ساتھ گھوم پھر رہی ہے اور اس کے ساتھ شادی کرنے کی پلاننگ کر رہی ہے۔ میں نے تو آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ آپ اسے طلاق دے کر فارغ کر دیں تاکہ وہ جو چاہتی ہے وہ کر سکے۔ تو نوشینوا اسے کہتا ہے کہ آپ میرے معاملات سے دور رہیں، میں اسے طلاق نہیں دوں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ آپ دعا سرفراز سے ریسٹورانٹ میں ملتی ہے اور وہ ایک چال چلتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تم میرے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہو جبکہ تمہیں پتہ ہے کہ میں نوشینوا کے نکاح میں ہوں۔ تو وہ اسے کہتا ہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جس پر دعا اسے کہتی ہے تو ٹھیک ہے، میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جانشاہ ڈرامہ کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ دعا ہاسپٹل چیک اپ کروانے جاتی ہے، جس پر وہ فضا کو بھی کہتی ہے کہ تم بھی میرے ساتھ چلو، تم بھی اپنا چیک اپ کروا لینا۔ تو فضا اسے کہتی ہے کہ جس لیے میں نے ہاسپٹل جانا تھا اب وہ مقصد میرا نہیں رہا، تو تم اکیلی ہی چلی جاؤ۔ جب وہ ہاسپٹل جاتی ہے تو وہاں فراز بھی موجود ہوتا ہے اور وہ دعا سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس پر دعا اسے اگنور کرتی ہے تو وہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ اسی دوران نوشینوا بھی وہاں آ جاتا ہے اور وہ دعا کو سرفراز کے ساتھ دیکھ لیتا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ کشمالا نوشینوا کو بھڑکاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ یہاں اس کا سوگ منا رہے ہیں اور وہ سرفراز کے ساتھ گھوم پھر رہی ہے اور اس کے ساتھ شادی کرنے کی پلاننگ کر رہی ہے۔ میں نے تو آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ آپ اسے طلاق دے کر فارغ کر دیں تاکہ وہ جو چاہتی ہے وہ کر سکے۔ تو نوشینوا اسے کہتا ہے کہ آپ میرے معاملات سے دور رہیں، میں اسے طلاق نہیں دوں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ آپ دعا سرفراز سے ریسٹورانٹ میں ملتی ہے اور وہ ایک چال چلتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تم میرے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہو جبکہ تمہیں پتہ ہے کہ میں نوشینوا کے نکاح میں ہوں۔ تو وہ اسے کہتا ہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جس پر دعا اسے کہتی ہے تو ٹھیک ہے، میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جانشاہ ڈرامہ کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ دعا ہاسپٹل چیک اپ کروانے جاتی ہے، جس پر وہ فضا کو بھی کہتی ہے کہ تم بھی میرے ساتھ چلو، تم بھی اپنا چیک اپ کروا لینا۔ تو فضا اسے کہتی ہے کہ جس لیے میں نے ہاسپٹل جانا تھا اب وہ مقصد میرا نہیں رہا، تو تم اکیلی ہی چلی جاؤ۔ جب وہ ہاسپٹل جاتی ہے تو وہاں فراز بھی موجود ہوتا ہے اور وہ دعا سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس پر دعا اسے اگنور کرتی ہے تو وہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ اسی دوران نوشینوا بھی وہاں آ جاتا ہے اور وہ دعا کو سرفراز کے ساتھ دیکھ لیتا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ کشمالا نوشینوا کو بھڑکاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ یہاں اس کا سوگ منا رہے ہیں اور وہ سرفراز کے ساتھ گھوم پھر رہی ہے اور اس کے ساتھ شادی کرنے کی پلاننگ کر رہی ہے۔ میں نے تو آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ آپ اسے طلاق دے کر فارغ کر دیں تاکہ وہ جو چاہتی ہے وہ کر سکے۔ تو نوشینوا اسے کہتا ہے کہ آپ میرے معاملات سے دور رہیں، میں اسے طلاق نہیں دوں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ آپ دعا سرفراز سے ریسٹورانٹ میں ملتی ہے اور وہ ایک چال چلتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تم میرے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہو جبکہ تمہیں پتہ ہے کہ میں نوشینوا کے نکاح میں ہوں۔ تو وہ اسے کہتا ہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جس پر دعا اسے کہتی ہے تو ٹھیک ہے، میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔
جانشاہ ڈرامہ کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ دعا ہاسپٹل چیک اپ کروانے جاتی ہے، جس پر وہ فضا کو بھی کہتی ہے کہ تم بھی میرے ساتھ چلو، تم بھی اپنا چیک اپ کروا لینا۔ تو فضا اسے کہتی ہے کہ جس لیے میں نے ہاسپٹل جانا تھا اب وہ مقصد میرا نہیں رہا، تو تم اکیلی ہی چلی جاؤ۔ جب وہ ہاسپٹل جاتی ہے تو وہاں فراز بھی موجود ہوتا ہے اور وہ دعا سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس پر دعا اسے اگنور کرتی ہے تو وہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ اسی دوران نوشینوا بھی وہاں آ جاتا ہے اور وہ دعا کو سرفراز کے ساتھ دیکھ لیتا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ کشمالہ نوشینوا کو بھڑکاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ یہاں اس کا سوگ منا رہے ہیں اور وہ سرفراز کے ساتھ گھوم پھر رہی ہے اور اس کے ساتھ شادی کرنے کی پلاننگ کر رہی ہے۔ میں نے تو آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ آپ اسے طلاق دے کر فارغ کر دیں تاکہ وہ جو چاہتی ہے وہ کر سکے۔ تو نوشینوا اسے کہتا ہے کہ آپ میرے معاملات سے دور رہیں، میں اسے طلاق نہیں دوں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ آپ دعا سرفراز سے ریسٹورانٹ میں ملتی ہے اور وہ ایک چال چلتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تم میرے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہو جبکہ تمہیں پتہ ہے کہ میں نوشینوا کے نکاح میں ہوں۔ تو وہ اسے کہتا ہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جس پر دعا اسے کہتی ہے تو ٹھیک ہے، میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جانشاہ ڈرامہ کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ دعا ہاسپٹل چیک اپ کروانے جاتی ہے، جس پر وہ فضا کو بھی کہتی ہے کہ تم بھی میرے ساتھ چلو، تم بھی اپنا چیک اپ کروا لینا۔ تو فضا اسے کہتی ہے کہ جس لیے میں نے ہاسپٹل جانا تھا اب وہ مقصد میرا نہیں رہا، تو تم اکیلی ہی چلی جاؤ۔ جب وہ ہاسپٹل جاتی ہے تو وہاں فراز بھی موجود ہوتا ہے اور وہ دعا سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس پر دعا اسے اگنور کرتی ہے تو وہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ اسی دوران نوشینوا بھی وہاں آ جاتا ہے اور وہ دعا کو سرفراز کے ساتھ دیکھ لیتا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ کشمالہ نوشینوا کو بھڑکاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ یہاں اس کا سوگ منا رہے ہیں اور وہ سرفراز کے ساتھ گھوم پھر رہی ہے اور اس کے ساتھ شادی کرنے کی پلاننگ کر رہی ہے۔ میں نے تو آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ آپ اسے طلاق دے کر فارغ کر دیں تاکہ وہ جو چاہتی ہے وہ کر سکے۔ تو نوشینوا اسے کہتا ہے کہ آپ میرے معاملات سے دور رہیں، میں اسے طلاق نہیں دوں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ آپ دعا سرفراز سے ریسٹورانٹ میں ملتی ہے اور وہ ایک چال چلتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تم میرے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہو جبکہ تمہیں پتہ ہے کہ میں نوشینوا کے نکاح میں ہوں۔ تو وہ اسے کہتا ہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جس پر دعا اسے کہتی ہے تو ٹھیک ہے، میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جانشاہ ڈرامہ کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ دعا ہاسپٹل چیک اپ کروانے جاتی ہے، جس پر وہ فضا کو بھی کہتی ہے کہ تم بھی میرے ساتھ چلو، تم بھی اپنا چیک اپ کروا لینا۔ تو فضا اسے کہتی ہے کہ جس لیے میں نے ہاسپٹل جانا تھا اب وہ مقصد میرا نہیں رہا، تو تم اکیلی ہی چلی جاؤ۔ جب وہ ہاسپٹل جاتی ہے تو وہاں فراز بھی موجود ہوتا ہے اور وہ دعا سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس پر دعا اسے اگنور کرتی ہے تو وہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ اسی دوران نوشینوا بھی وہاں آ جاتا ہے اور وہ دعا کو سرفراز کے ساتھ دیکھ لیتا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ کشمالہ نوشینوا کو بھڑکاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ یہاں اس کا سوگ منا رہے ہیں اور وہ سرفراز کے ساتھ گھوم پھر رہی ہے اور اس کے ساتھ شادی کرنے کی پلاننگ کر رہی ہے۔ میں نے تو آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ آپ اسے طلاق دے کر فارغ کر دیں تاکہ وہ جو چاہتی ہے وہ کر سکے۔ تو نوشینوا اسے کہتا ہے کہ آپ میرے معاملات سے دور رہیں، میں اسے طلاق نہیں دوں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ آپ دعا سرفراز سے ریسٹورانٹ میں ملتی ہے اور وہ ایک چال چلتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تم میرے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہو جبکہ تمہیں پتہ ہے کہ میں نوشینوا کے نکاح میں ہوں۔ تو وہ اسے کہتا ہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جس پر دعا اسے کہتی ہے تو ٹھیک ہے، میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جانشاہ ڈرامہ کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ دعا ہاسپٹل چیک اپ کروانے جاتی ہے، جس پر وہ فضا کو بھی کہتی ہے کہ تم بھی میرے ساتھ چلو، تم بھی اپنا چیک اپ کروا لینا۔ تو فضا اسے کہتی ہے کہ جس لیے میں نے ہاسپٹل جانا تھا اب وہ مقصد میرا نہیں رہا، تو تم اکیلی ہی چلی جاؤ۔ جب وہ ہاسپٹل جاتی ہے تو وہاں فراز بھی موجود ہوتا ہے اور وہ دعا سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس پر دعا اسے اگنور کرتی ہے تو وہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ اسی دوران نوشینوا بھی وہاں آ جاتا ہے اور وہ دعا کو سرفراز کے ساتھ دیکھ لیتا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ کشمالہ نوشینوا کو بھڑکاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ یہاں اس کا سوگ منا رہے ہیں اور وہ سرفراز کے ساتھ گھوم پھر رہی ہے اور اس کے ساتھ شادی کرنے کی پلاننگ کر رہی ہے۔ میں نے تو آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ آپ اسے طلاق دے کر فارغ کر دیں تاکہ وہ جو چاہتی ہے وہ کر سکے۔ تو نوشینوا اسے کہتا ہے کہ آپ میرے معاملات سے دور رہیں، میں اسے طلاق نہیں دوں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ آپ دعا سرفراز سے ریسٹورانٹ میں ملتی ہے اور وہ ایک چال چلتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تم میرے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہو جبکہ تمہیں پتہ ہے کہ میں نوشینوا کے نکاح میں ہوں۔ تو وہ اسے کہتا ہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جس پر دعا اسے کہتی ہے تو ٹھیک ہے، میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔
جانشاہ ड्रामा के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि दुआ हॉस्पिटल चेकअप करवाने जाती है, जिस पर वो फिज़ा को भी कहती है कि तुम भी मेरे साथ चलो, तुम भी अपना चेकअप करवा लेना। तो फिज़ा उसे कहती है कि जिस लिए मैंने हॉस्पिटल जाना था अब वो मकसद मेरा नहीं रहा, तो तुम अकेली ही चली जाओ। जब वो हॉस्पिटल जाती है तो वहाँ फराज भी मौजूद होता है और वो दुआ से बात करने की कोशिश करता है, जिस पर दुआ उसे इग्नोर करती है तो वो उसका हाथ पकड़ लेता है। इसी दौरान नौशेनवा भी वहाँ आ जाता है और वो दुआ को सरफराज के साथ देख लेता है। अब आप देखेंगे कि कशमाला नौशेनवा को भड़काती है और कहती है कि आप यहाँ उसका शोक मना रहे हैं और वो सरफराज के साथ घूम फिर रही है और उसके साथ शादी करने की प्लानिंग कर रही है। मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि आप उसे तलाक देकर फारग कर दें ताकि वो जो चाहती है वो कर सके। तो नौशेनवा उसे कहता है कि आप मेरे मामला से दूर रहें, मैं उसे तलाक नहीं दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। आप दुआ सरफराज से रेस्टोरेंट में मिलती है और वो एक चाल चलती है और उसे कहती है कि तुम मेरे साथ शादी करना चाहते हो जबकि तुम्हें पता है कि मैं नौशेनवा के निकाह में हूँ। तो वो उसे कहता है कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। जिस पर दुआ उसे कहती है तो ठीक है, मैं तुमसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ। जानिसार ड्रामा के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि दुआ हॉस्पिटल चेकअप करवाने जाती है, जिस पर वो फिज़ा को भी कहती है कि तुम भी मेरे साथ चलो, तुम भी अपना चेकअप करवा लेना। तो फिज़ा उसे कहती है कि जिस लिए मैंने हॉस्पिटल जाना था अब वो मकसद मेरा नहीं रहा, तो तुम अकेली ही चली जाओ। जब वो हॉस्पिटल जाती है तो वहाँ फराज भी मौजूद होता है और वो दुआ से बात करने की कोशिश करता है, जिस पर दुआ उसे इग्नोर करती है तो वो उसका हाथ पकड़ लेता है। इसी दौरान नौशेनवा भी वहाँ आ जाता है और वो दुआ को सरफराज के साथ देख लेता है। अब आप देखेंगे कि कशमाला नौशेनवा को भड़काती है और कहती है कि आप यहाँ उसका शोक मना रहे हैं और वो सरफराज के साथ घूम फिर रही है और उसके साथ शादी करने की प्लानिंग कर रही है। मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि आप उसे तलाक देकर फारग कर दें ताकि वो जो चाहती है वो कर सके। तो नौशेनवा उसे कहता है कि आप मेरे मामला से दूर रहें, मैं उसे तलाक नहीं दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। आप दुआ सरफराज से रेस्टोरेंट में मिलती है और वो एक चाल चलती है और उसे कहती है कि तुम मेरे साथ शादी करना चाहते हो जबकि तुम्हें पता है कि मैं नौशेनवा के निकाह में हूँ। तो वो उसे कहता है कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। जिस पर दुआ उसे कहती है तो ठीक है, मैं तुमसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ। जानिसार ड्रामा के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि दुआ हॉस्पिटल चेकअप करवाने जाती है, जिस पर वो फिज़ा को भी कहती है कि तुम भी मेरे साथ चलो, तुम भी अपना चेकअप करवा लेना। तो फिज़ा उसे कहती है कि जिस लिए मैंने हॉस्पिटल जाना था अब वो मकसद मेरा नहीं रहा, तो तुम अकेली ही चली जाओ। जब वो हॉस्पिटल जाती है तो वहाँ फराज भी मौजूद होता है और वो दुआ से बात करने की कोशिश करता है, जिस पर दुआ उसे इग्नोर करती है तो वो उसका हाथ पकड़ लेता है। इसी दौरान नौशेनवा भी वहाँ आ जाता है और वो दुआ को सरफराज के साथ देख लेता है। अब आप देखेंगे कि कशमाला नौशेनवा को भड़काती है और कहती है कि आप यहाँ उसका शोक मना रहे हैं और वो सरफराज के साथ घूम फिर रही है और उसके साथ शादी करने की प्लानिंग कर रही है। मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि आप उसे तलाक देकर फारग कर दें ताकि वो जो चाहती है वो कर सके। तो नौशेनवा उसे कहता है कि आप मेरे मामला से दूर रहें, मैं उसे तलाक नहीं दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। आप दुआ सरफराज से रेस्टोरेंट में मिलती है और वो एक चाल चलती है और उसे कहती है कि तुम मेरे साथ शादी करना चाहते हो जबकि तुम्हें पता है कि मैं नौशेनवा के निकाह में हूँ। तो वो उसे कहता है कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। जिस पर दुआ उसे कहती है तो ठीक है, मैं तुमसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ। जानिसार ड्रामा के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि दुआ हॉस्पिटल चेकअप करवाने जाती है, जिस पर वो फिज़ा को भी कहती है कि तुम भी मेरे साथ चलो, तुम भी अपना चेकअप करवा लेना। तो फिज़ा उसे कहती है कि जिस लिए मैंने हॉस्पिटल जाना था अब वो मकसद मेरा नहीं रहा, तो तुम अकेली ही चली जाओ। जब वो हॉस्पिटल जाती है तो वहाँ फराज भी मौजूद होता है और वो दुआ से बात करने की कोशिश करता है, जिस पर दुआ उसे इग्नोर करती है तो वो उसका हाथ पकड़ लेता है। इसी दौरान नौशेनवा भी वहाँ आ जाता है और वो दुआ को सरफराज के साथ देख लेता है। अब आप देखेंगे कि कशमाला नौशेनवा को भड़काती है और कहती है कि आप यहाँ उसका शोक मना रहे हैं और वो सरफराज के साथ घूम फिर रही है और उसके साथ शादी करने की प्लानिंग कर रही है। मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि आप उसे तलाक देकर फारग कर दें ताकि वो जो चाहती है वो कर सके। तो नौशेनवा उसे कहता है कि आप मेरे मामला से दूर रहें, मैं उसे तलाक नहीं दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। आप दुआ सरफराज से रेस्टोरेंट में मिलती है और वो एक चाल चलती है और उसे कहती है कि तुम मेरे साथ शादी करना चाहते हो जबकि तुम्हें पता है कि मैं नौशेनवा के निकाह में हूँ। तो वो उसे कहता है कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। जिस पर दुआ उसे कहती है तो ठीक है, मैं तुमसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ।
جانشاہ ڈرامہ کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ دعا ہاسپٹل چیک اپ کروانے جاتی ہے، جس پر وہ فضا کو بھی کہتی ہے کہ تم بھی میرے ساتھ چلو، تم بھی اپنا چیک اپ کروا لینا۔ تو فضا اسے کہتی ہے کہ جس لیے میں نے ہاسپٹل جانا تھا اب وہ مقصد میرا نہیں رہا، تو تم اکیلی ہی چلی جاؤ۔ جب وہ ہاسپٹل جاتی ہے تو وہاں فراز بھی موجود ہوتا ہے اور وہ دعا سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس پر دعا اسے اگنور کرتی ہے تو وہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ اسی دوران نوشینوا بھی وہاں آ جاتا ہے اور وہ دعا کو سرفراز کے ساتھ دیکھ لیتا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ کشمالا نوشینوا کو بھڑکاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ یہاں اس کا سوگ منا رہے ہیں اور وہ سرفراز کے ساتھ گھوم پھر رہی ہے اور اس کے ساتھ شادی کرنے کی پلاننگ کر رہی ہے۔ میں نے تو آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ آپ اسے طلاق دے کر فارغ کر دیں تاکہ وہ جو چاہتی ہے وہ کر سکے۔ تو نوشینوا اسے کہتا ہے کہ آپ میرے معاملات سے دور رہیں، میں اسے طلاق نہیں دوں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ آپ دعا سرفراز سے ریسٹورانٹ میں ملتی ہے اور وہ ایک چال چلتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تم میرے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہو جبکہ تمہیں پتہ ہے کہ میں نوشینوا کے نکاح میں ہوں۔ تو وہ اسے کہتا ہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جس پر دعا اسے کہتی ہے تو ٹھیک ہے، میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جانشاہ ڈرامہ کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ دعا ہاسپٹل چیک اپ کروانے جاتی ہے، جس پر وہ فضا کو بھی کہتی ہے کہ تم بھی میرے ساتھ چلو، تم بھی اپنا چیک اپ کروا لینا۔ تو فضا اسے کہتی ہے کہ جس لیے میں نے ہاسپٹل جانا تھا اب وہ مقصد میرا نہیں رہا، تو تم اکیلی ہی چلی جاؤ۔ جب وہ ہاسپٹل جاتی ہے تو وہاں فراز بھی موجود ہوتا ہے اور وہ دعا سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس پر دعا اسے اگنور کرتی ہے تو وہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ اسی دوران نوشینوا بھی وہاں آ جاتا ہے اور وہ دعا کو سرفراز کے ساتھ دیکھ لیتا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ کشمالا نوشینوا کو بھڑکاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ یہاں اس کا سوگ منا رہے ہیں اور وہ سرفراز کے ساتھ گھوم پھر رہی ہے اور اس کے ساتھ شادی کرنے کی پلاننگ کر رہی ہے۔ میں نے تو آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ آپ اسے طلاق دے کر فارغ کر دیں تاکہ وہ جو چاہتی ہے وہ کر سکے۔ تو نوشینوا اسے کہتا ہے کہ آپ میرے معاملات سے دور رہیں، میں اسے طلاق نہیں دوں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ آپ دعا سرفراز سے ریسٹورانٹ میں ملتی ہے اور وہ ایک چال چلتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تم میرے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہو جبکہ تمہیں پتہ ہے کہ میں نوشینوا کے نکاح میں ہوں۔ تو وہ اسے کہتا ہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جس پر دعا اسے کہتی ہے تو ٹھیک ہے، میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جانشاہ ڈرامہ کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ دعا ہاسپٹل چیک اپ کروانے جاتی ہے، جس پر وہ فضا کو بھی کہتی ہے کہ تم بھی میرے ساتھ چلو، تم بھی اپنا چیک اپ کروا لینا۔ تو فضا اسے کہتی ہے کہ جس لیے میں نے ہاسپٹل جانا تھا اب وہ مقصد میرا نہیں رہا، تو تم اکیلی ہی چلی جاؤ۔ جب وہ ہاسپٹل جاتی ہے تو وہاں فراز بھی موجود ہوتا ہے اور وہ دعا سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس پر دعا اسے اگنور کرتی ہے تو وہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ اسی دوران نوشینوا بھی وہاں آ جاتا ہے اور وہ دعا کو سرفراز کے ساتھ دیکھ لیتا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ کشمالا نوشینوا کو بھڑکاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ یہاں اس کا سوگ منا رہے ہیں اور وہ سرفراز کے ساتھ گھوم پھر رہی ہے اور اس کے ساتھ شادی کرنے کی پلاننگ کر رہی ہے۔ میں نے تو آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ آپ اسے طلاق دے کر فارغ کر دیں تاکہ وہ جو چاہتی ہے وہ کر سکے۔ تو نوشینوا اسے کہتا ہے کہ آپ میرے معاملات سے دور رہیں، میں اسے طلاق نہیں دوں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ آپ دعا سرفراز سے ریسٹورانٹ میں ملتی ہے اور وہ ایک چال چلتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تم میرے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہو جبکہ تمہیں پتہ ہے کہ میں نوشینوا کے نکاح میں ہوں۔ تو وہ اسے کہتا ہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جس پر دعا اسے کہتی ہے تو ٹھیک ہے، میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جانشاہ ڈرامہ کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ دعا ہاسپٹل چیک اپ کروانے جاتی ہے، جس پر وہ فضا کو بھی کہتی ہے کہ تم بھی میرے ساتھ چلو، تم بھی اپنا چیک اپ کروا لینا۔ تو فضا اسے کہتی ہے کہ جس لیے میں نے ہاسپٹل جانا تھا اب وہ مقصد میرا نہیں رہا، تو تم اکیلی ہی چلی جاؤ۔ جب وہ ہاسپٹل جاتی ہے تو وہاں فراز بھی موجود ہوتا ہے اور وہ دعا سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس پر دعا اسے اگنور کرتی ہے تو وہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ اسی دوران نوشینوا بھی وہاں آ جاتا ہے اور وہ دعا کو سرفراز کے ساتھ دیکھ لیتا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ کشمالا نوشینوا کو بھڑکاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ یہاں اس کا سوگ منا رہے ہیں اور وہ سرفراز کے ساتھ گھوم پھر رہی ہے اور اس کے ساتھ شادی کرنے کی پلاننگ کر رہی ہے۔ میں نے تو آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ آپ اسے طلاق دے کر فارغ کر دیں تاکہ وہ جو چاہتی ہے وہ کر سکے۔ تو نوشینوا اسے کہتا ہے کہ آپ میرے معاملات سے دور رہیں، میں اسے طلاق نہیں دوں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ آپ دعا سرفراز سے ریسٹورانٹ میں ملتی ہے اور وہ ایک چال چلتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تم میرے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہو جبکہ تمہیں پتہ ہے کہ میں نوشینوا کے نکاح میں ہوں۔ تو وہ اسے کہتا ہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جس پر دعا اسے کہتی ہے تو ٹھیک ہے، میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔
جانشاہ ڈرامہ کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ دعا ہاسپٹل چیک اپ کروانے جاتی ہے، جس پر وہ فضا کو بھی کہتی ہے کہ تم بھی میرے ساتھ چلو، تم بھی اپنا چیک اپ کروا لینا۔ تو فضا اسے کہتی ہے کہ جس لیے میں نے ہاسپٹل جانا تھا اب وہ مقصد میرا نہیں رہا، تو تم اکیلی ہی چلی جاؤ۔ جب وہ ہاسپٹل جاتی ہے تو وہاں فراز بھی موجود ہوتا ہے اور وہ دعا سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس پر دعا اسے اگنور کرتی ہے تو وہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ اسی دوران نوشینوا بھی وہاں آ جاتا ہے اور وہ دعا کو سرفراز کے ساتھ دیکھ لیتا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ کشمالہ نوشینوا کو بھڑکاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ یہاں اس کا سوگ منا رہے ہیں اور وہ سرفراز کے ساتھ گھوم پھر رہی ہے اور اس کے ساتھ شادی کرنے کی پلاننگ کر رہی ہے۔ میں نے تو آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ آپ اسے طلاق دے کر فارغ کر دیں تاکہ وہ جو چاہتی ہے وہ کر سکے۔ تو نوشینوا اسے کہتا ہے کہ آپ میرے معاملات سے دور رہیں، میں اسے طلاق نہیں دوں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ آپ دعا سرفراز سے ریسٹورانٹ میں ملتی ہے اور وہ ایک چال چلتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تم میرے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہو جبکہ تمہیں پتہ ہے کہ میں نوشینوا کے نکاح میں ہوں۔ تو وہ اسے کہتا ہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جس پر دعا اسے کہتی ہے تو ٹھیک ہے، میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جانشاہ ڈرامہ کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ دعا ہاسپٹل چیک اپ کروانے جاتی ہے، جس پر وہ فضا کو بھی کہتی ہے کہ تم بھی میرے ساتھ چلو، تم بھی اپنا چیک اپ کروا لینا۔ تو فضا اسے کہتی ہے کہ جس لیے میں نے ہاسپٹل جانا تھا اب وہ مقصد میرا نہیں رہا، تو تم اکیلی ہی چلی جاؤ۔ جب وہ ہاسپٹل جاتی ہے تو وہاں فراز بھی موجود ہوتا ہے اور وہ دعا سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس پر دعا اسے اگنور کرتی ہے تو وہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ اسی دوران نوشینوا بھی وہاں آ جاتا ہے اور وہ دعا کو سرفراز کے ساتھ دیکھ لیتا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ کشمالہ نوشینوا کو بھڑکاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ یہاں اس کا سوگ منا رہے ہیں اور وہ سرفراز کے ساتھ گھوم پھر رہی ہے اور اس کے ساتھ شادی کرنے کی پلاننگ کر رہی ہے۔ میں نے تو آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ آپ اسے طلاق دے کر فارغ کر دیں تاکہ وہ جو چاہتی ہے وہ کر سکے۔ تو نوشینوا اسے کہتا ہے کہ آپ میرے معاملات سے دور رہیں، میں اسے طلاق نہیں دوں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ آپ دعا سرفراز سے ریسٹورانٹ میں ملتی ہے اور وہ ایک چال چلتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تم میرے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہو جبکہ تمہیں پتہ ہے کہ میں نوشینوا کے نکاح میں ہوں۔ تو وہ اسے کہتا ہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جس پر دعا اسے کہتی ہے تو ٹھیک ہے، میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جانشاہ ڈرامہ کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ دعا ہاسپٹل چیک اپ کروانے جاتی ہے، جس پر وہ فضا کو بھی کہتی ہے کہ تم بھی میرے ساتھ چلو، تم بھی اپنا چیک اپ کروا لینا۔ تو فضا اسے کہتی ہے کہ جس لیے میں نے ہاسپٹل جانا تھا اب وہ مقصد میرا نہیں رہا، تو تم اکیلی ہی چلی جاؤ۔ جب وہ ہاسپٹل جاتی ہے تو وہاں فراز بھی موجود ہوتا ہے اور وہ دعا سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس پر دعا اسے اگنور کرتی ہے تو وہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ اسی دوران نوشینوا بھی وہاں آ جاتا ہے اور وہ دعا کو سرفراز کے ساتھ دیکھ لیتا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ کشمالہ نوشینوا کو بھڑکاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ یہاں اس کا سوگ منا رہے ہیں اور وہ سرفراز کے ساتھ گھوم پھر رہی ہے اور اس کے ساتھ شادی کرنے کی پلاننگ کر رہی ہے۔ میں نے تو آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ آپ اسے طلاق دے کر فارغ کر دیں تاکہ وہ جو چاہتی ہے وہ کر سکے۔ تو نوشینوا اسے کہتا ہے کہ آپ میرے معاملات سے دور رہیں، میں اسے طلاق نہیں دوں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ آپ دعا سرفراز سے ریسٹورانٹ میں ملتی ہے اور وہ ایک چال چلتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تم میرے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہو جبکہ تمہیں پتہ ہے کہ میں نوشینوا کے نکاح میں ہوں۔ تو وہ اسے کہتا ہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جس پر دعا اسے کہتی ہے تو ٹھیک ہے، میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جانشاہ ڈرامہ کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ دعا ہاسپٹل چیک اپ کروانے جاتی ہے، جس پر وہ فضا کو بھی کہتی ہے کہ تم بھی میرے ساتھ چلو، تم بھی اپنا چیک اپ کروا لینا۔ تو فضا اسے کہتی ہے کہ جس لیے میں نے ہاسپٹل جانا تھا اب وہ مقصد میرا نہیں رہا، تو تم اکیلی ہی چلی جاؤ۔ جب وہ ہاسپٹل جاتی ہے تو وہاں فراز بھی موجود ہوتا ہے اور وہ دعا سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس پر دعا اسے اگنور کرتی ہے تو وہ اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے۔ اسی دوران نوشینوا بھی وہاں آ جاتا ہے اور وہ دعا کو سرفراز کے ساتھ دیکھ لیتا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ کشمالہ نوشینوا کو بھڑکاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ یہاں اس کا سوگ منا رہے ہیں اور وہ سرفراز کے ساتھ گھوم پھر رہی ہے اور اس کے ساتھ شادی کرنے کی پلاننگ کر رہی ہے۔ میں نے تو آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ آپ اسے طلاق دے کر فارغ کر دیں تاکہ وہ جو چاہتی ہے وہ کر سکے۔ تو نوشینوا اسے کہتا ہے کہ آپ میرے معاملات سے دور رہیں، میں اسے طلاق نہیں دوں گا چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ آپ دعا سرفراز سے ریسٹورانٹ میں ملتی ہے اور وہ ایک چال چلتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ تم میرے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہو جبکہ تمہیں پتہ ہے کہ میں نوشینوا کے نکاح میں ہوں۔ تو وہ اسے کہتا ہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں اور تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ جس پر دعا اسے کہتی ہے تو ٹھیک ہے، میں تم سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں۔
جانشار ड्रामा के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि दुआ हॉस्पिटल चेकअप करवाने जाती है, जिस पर वो फिज़ा को भी कहती है कि तुम भी मेरे साथ चलो, तुम भी अपना चेकअप करवा लेना। तो फिज़ा उसे कहती है कि जिस लिए मैंने हॉस्पिटल जाना था अब वो मकसद मेरा नहीं रहा, तो तुम अकेली ही चली जाओ। जब वो हॉस्पिटल जाती है तो वहाँ फराज भी मौजूद होता है और वो दुआ से बात करने की कोशिश करता है, जिस पर दुआ उसे इग्नोर करती है तो वो उसका हाथ पकड़ लेता है। इसी दौरान नौशेनवा भी वहाँ आ जाता है और वो दुआ को सरफराज के साथ देख लेता है। अब आप देखेंगे कि कशमाला नौशेनवा को भड़काती है और कहती है कि आप यहाँ उसका शोक मना रहे हैं और वो सरफराज के साथ घूम फिर रही है और उसके साथ शादी करने की प्लानिंग कर रही है। मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि आप उसे तलाक देकर फारग कर दें ताकि वो जो चाहती है वो कर सके। तो नौशेनवा उसे कहता है कि आप मेरे मामला से दूर रहें, मैं उसे तलाक नहीं दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। आप दुआ सरफराज से रेस्टोरेंट में मिलती है और वो एक चाल चलती है और उसे कहती है कि तुम मेरे साथ शादी करना चाहते हो जबकि तुम्हें पता है कि मैं नौशेनवा के निकाह में हूँ। तो वो उसे कहता है कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। जिस पर दुआ उसे कहती है तो ठीक है, मैं तुमसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ। जानिसार ड्रामा के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि दुआ हॉस्पिटल चेकअप करवाने जाती है, जिस पर वो फिज़ा को भी कहती है कि तुम भी मेरे साथ चलो, तुम भी अपना चेकअप करवा लेना। तो फिज़ा उसे कहती है कि जिस लिए मैंने हॉस्पिटल जाना था अब वो मकसद मेरा नहीं रहा, तो तुम अकेली ही चली जाओ। जब वो हॉस्पिटल जाती है तो वहाँ फराज भी मौजूद होता है और वो दुआ से बात करने की कोशिश करता है, जिस पर दुआ उसे इग्नोर करती है तो वो उसका हाथ पकड़ लेता है। इसी दौरान नौशेनवा भी वहाँ आ जाता है और वो दुआ को सरफराज के साथ देख लेता है। अब आप देखेंगे कि कशमाला नौशेनवा को भड़काती है और कहती है कि आप यहाँ उसका शोक मना रहे हैं और वो सरफराज के साथ घूम फिर रही है और उसके साथ शादी करने की प्लानिंग कर रही है। मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि आप उसे तलाक देकर फारग कर दें ताकि वो जो चाहती है वो कर सके। तो नौशेनवा उसे कहता है कि आप मेरे मामला से दूर रहें, मैं उसे तलाक नहीं दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। आप दुआ सरफराज से रेस्टोरेंट में मिलती है और वो एक चाल चलती है और उसे कहती है कि तुम मेरे साथ शादी करना चाहते हो जबकि तुम्हें पता है कि मैं नौशेनवा के निकाह में हूँ। तो वो उसे कहता है कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। जिस पर दुआ उसे कहती है तो ठीक है, मैं तुमसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ। जानिसार ड्रामा के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि दुआ हॉस्पिटल चेकअप करवाने जाती है, जिस पर वो फिज़ा को भी कहती है कि तुम भी मेरे साथ चलो, तुम भी अपना चेकअप करवा लेना। तो फिज़ा उसे कहती है कि जिस लिए मैंने हॉस्पिटल जाना था अब वो मकसद मेरा नहीं रहा, तो तुम अकेली ही चली जाओ। जब वो हॉस्पिटल जाती है तो वहाँ फराज भी मौजूद होता है और वो दुआ से बात करने की कोशिश करता है, जिस पर दुआ उसे इग्नोर करती है तो वो उसका हाथ पकड़ लेता है। इसी दौरान नौशेनवा भी वहाँ आ जाता है और वो दुआ को सरफराज के साथ देख लेता है। अब आप देखेंगे कि कशमाला नौशेनवा को भड़काती है और कहती है कि आप यहाँ उसका शोक मना रहे हैं और वो सरफराज के साथ घूम फिर रही है और उसके साथ शादी करने की प्लानिंग कर रही है। मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि आप उसे तलाक देकर फारग कर दें ताकि वो जो चाहती है वो कर सके। तो नौशेनवा उसे कहता है कि आप मेरे मामला से दूर रहें, मैं उसे तलाक नहीं दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। आप दुआ सरफराज से रेस्टोरेंट में मिलती है और वो एक चाल चलती है और उसे कहती है कि तुम मेरे साथ शादी करना चाहते हो जबकि तुम्हें पता है कि मैं नौशेनवा के निकाह में हूँ। तो वो उसे कहता है कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। जिस पर दुआ उसे कहती है तो ठीक है, मैं तुमसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ। जानिसार ड्रामा के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि दुआ हॉस्पिटल चेकअप करवाने जाती है, जिस पर वो फिज़ा को भी कहती है कि तुम भी मेरे साथ चलो, तुम भी अपना चेकअप करवा लेना। तो फिज़ा उसे कहती है कि जिस लिए मैंने हॉस्पिटल जाना था अब वो मकसद मेरा नहीं रहा, तो तुम अकेली ही चली जाओ। जब वो हॉस्पिटल जाती है तो वहाँ फराज भी मौजूद होता है और वो दुआ से बात करने की कोशिश करता है, जिस पर दुआ उसे इग्नोर करती है तो वो उसका हाथ पकड़ लेता है। इसी दौरान नौशेनवा भी वहाँ आ जाता है और वो दुआ को सरफराज के साथ देख लेता है। अब आप देखेंगे कि कशमाला नौशेनवा को भड़काती है और कहती है कि आप यहाँ उसका शोक मना रहे हैं और वो सरफराज के साथ घूम फिर रही है और उसके साथ शादी करने की प्लानिंग कर रही है। मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि आप उसे तलाक देकर फारग कर दें ताकि वो जो चाहती है वो कर सके। तो नौशेनवा उसे कहता है कि आप मेरे मामला से दूर रहें, मैं उसे तलाक नहीं दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। आप दुआ सरफराज से रेस्टोरेंट में मिलती है और वो एक चाल चलती है और उसे कहती है कि तुम मेरे साथ शादी करना चाहते हो जबकि तुम्हें पता है कि मैं नौशेनवा के निकाह में हूँ। तो वो उसे कहता है कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। जिस पर दुआ उसे कहती है तो ठीक है, मैं तुमसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ।
जानिसार ड्रामा के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि दुआ हॉस्पिटल चेकअप करवाने जाती है, जिस पर वो फिज़ा को भी कहती है कि तुम भी मेरे साथ चलो, तुम भी अपना चेकअप करवा लेना। तो फिज़ा उसे कहती है कि जिसलिए मैंने हॉस्पिटल जाना था अब वो मकसद मेरा नहीं रहा, तो तुम अकेली ही चली जाओ। जब वो हॉस्पिटल जाती है तो वहाँ फराज भी मौजूद होता है और वो दुआ से बात करने की कोशिश करता है, जिस पर दुआ उसे इग्नोर करती है तो वो उसका हाथ पकड़ लेता है। इसी दौरान नौशेनवा भी वहाँ आ जाता है और वो दुआ को सरफराज के साथ देख लेता है। अब आप देखेंगे कि कशमाला नौशेनवा को भड़काती है और कहती है कि आप यहाँ उसका शोक मना रहे हैं और वो सरफराज के साथ घूम फिर रही है और उसके साथ शादी करने की प्लानिंग कर रही है। मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि आप उसे तलाक देकर फारग कर दें ताकि वो जो चाहती है वो कर सके। तो नौशेनवा उसे कहता है कि आप मेरे मामला से दूर रहें, मैं उसे तलाक नहीं दूंगा चाहे कुछ भी हो जाए। आप दुआ सरफराज से रेस्टोरेंट में मिलती है और वो एक चाल चलती है और उसे कहती है कि तुम मेरे साथ शादी करना चाहते हो जबकि तुम्हें पता है कि मैं नौशेनवा के निकाह में हूँ। तो वो उसे कहता है कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है। जिस पर दुआ उसे कहती है तो ठीक है, मैं तुमसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ।